21 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन कल होगा। आम इंतखाबात की तरह मोबाइल फ़ोन बंद करने का फैसला। पंजाब के 13 शहरों में कल मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सर्विस बंद होगी। सूबाई महकमा दाखिला की सिफारिश पर वफाकी हुकूमत का फैसला। लाहौर, शेखुपुरा, कसूर, डीजी खान, गुजरात, भक्कर, चकवाल शामिल। तलागंग, अलीपुर, जफरवाल, सादिकाबाद, अलीपुर चट्ठा और कोट चट्ठा में मोबाइल बंद होगा। पीटीए के मुताबिक बलूचिस्तान के भी कुछ इलाकों में कल मोबाइल फोन बंद होगा। ज़िमनी इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजामात। हुकूमत की फौज और नीम फौजी दस्ते तैनात करने की मंजूरी। कल ज़िमनी इंतखाब कौन होगा कामयाब। मुल्क भर में कल होने वाले ज़िमनी इलेक्शन के इंतजामात मुकम्मल। इंतखाबी सामान की तरसील। 21 हलकों में पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक होगी। कौमी असम्बली की 5 और पंजाब असम्बली की 12 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की 2, बलूचिस्तान और सिंध असम्बली की एक नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन होगा। इलेक्शन कमीशन ने मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल सेंटर बना दिया। मुल्क में ज़िमनी इलेक्शन का दंगल, बड़े सियासी पहलवान जोर आजमाई करेंगे। हुक्मरान जमातों और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। N119 लाहौर में नून लीग के अली परवेज मलिक और सुन्नी इत्तेहाद के शहजाद फारूक आमने सामने। PP 158 लाहौर में नून लीग के चौधरी मोहम्मद नवाज और मोनिस इलाही में मुकाबला। PP 32 गुजरात में सुन्नी इत्तेहाद के परवेज इलाही और काफ लीग के मूसा इलाही मद्दे मुकाबिल। NA44 DI खान में सुन्नी इत्तेहाद के फैसल अमीन गंडापुर और पीपल्स पार्टी के अब्दुल रशीद कुंडी में मुकाबला। ज़िमनी इलेक्शन में धांधली के बावजूद जीतेंगे। बैसाखियों पर बनने वाली हुकूमत ज़्यादा देर नहीं चल सकती। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PTI की किसी से डील नहीं हो रही। आसिफ अली जरदारी मिस्टर 10% हैं, 100% हैं। ज़ैन कुरैशी बोले, ज़िमनी इलेक्शन हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम है। कल के नताइज बानी PTI और शाह महमूद की रिहाई के ऑर्डर होंगे। अलीमा खान ने कहा, अवाम कल भी 8 फरवरी की तरह निकलें, धांधली को रोकें और वोट की हिफाजत करें। बानी PTI का चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाम खत। सिविल बालादस्ती और आइन पर अमल दरामद पर जोर दिया। नवाज शरीफ की तोशाखाना से गाड़ी के मामले पर नैब के बयान का भी हवाला दिया। भावल नगर वाकया, जजिस के खत और कमिश्नर रावलपिंडी के मामले का भी जिक्र किया। कहा, आम इंतखाबात में बेज़ाब्तगियों के हवाले से PTI की दरख्वास्त 2 माह से ज़ेर इल्तवा है। रहनुमा PTI रऊफ हसन कहते हैं, खत में ये भी लिखा, 9 मई को पकड़े जाने वाले लोग बेगुनाह हैं। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलें। सुप्रीम कोर्ट में केस समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 6 रुकनी बेंच 24 अप्रैल को दिन 11:30 बजे समाअत करेगा। अदालत ने अटॉर्नी जनरल से फौजी अदालतों से 3 साल तक सजा पाने वालों की तफसीलात तलब कर रखी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इनसे कबल 1 साल तक सजा पाने वाले 20 मुजरिमों को रिहा करने का हुक्म दिया था। बुशरा बीबी का इस्लामाबाद के निजी अस्पताल में मुआयना, एंडोस्कोपी, अल्ट्रासाउंड, इको और ECG की गई। ज़ाती मौलिज डॉक्टर आसिम और सरकारी डॉक्टर्स की टीम भी मौजूद थी। ज़राई के मुताबिक बुशरा बीबी की तमाम रिपोर्ट्स नॉर्मल आईं, सिर्फ गैस्ट्रो का मामूली मसला है। बुशरा ने ब्लड टेस्ट कराने से इनकार किया। तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स मुकम्मल होने के बाद नकुल जेल सुप्रिटेंडेंट, पिम्स अस्पताल और शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टर आसिम को मुहैया की जाएंगी। दूसरी जानिब बानी PTI का भी तिब्बी मुआयना ज़ाती मौलिज डॉक्टर ने चेकअप किया। बुशरा बीबी के दिल के दाएं जाने बंदिश, सीने में तकलीफ है, खुराक की नाली और मैदे पर जख्म पाए गए। वकील इंतजार पंजोता का दावा। कहा, बुशरा बीबी को हार्पिक दिया गया, मैदे में तेजाब की नॉर्मल मकदार से ज़्यादा पाई गई। खाने में जहर के खदशात वाज़ेह तौर पर नजर आए। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी कहते हैं, बानी चेयरमैन और एहलिया फिर झूठे साबित हुए। निजी अस्पताल से सरकारी खर्च पर मुआयने की रिपोर्ट ने हार्पिक कहानी को झूठ साबित कर दिया। नहीं छोड़ूंगा कि वादे करने वाला सिर्फ लंबी लंबी छोड़ता है। मौलाना फजलुर रहमान ने हुक्मरानों को जाली करार दे दिया। JUI के सरबराह का पशीन में जलसे से खिताब। कहा, जाली हुक्मरानों को हुकूमत नहीं करने देंगे। धांधली के खिलाफ एहतजाजी तहरीक जारी रखेंगे। तहरीक को अब कोई नहीं रोक सकता। JUI को शिकस्त देने के लिए सियासतदानों से पैसा लिया गया। बलूचिस्तान असम्बली 70 अरब या 100 अरब रुपए में खरीदी गई। आम इंतखाबात में धांधली के जरिए जाली नुमाइंदे लाए गए।
چند بیوقوفوں نے عوام کو غلط راستے پر لگا دیا، جنہوں نے جھوٹ کی سیاست کی وہ جیلوں میں پڑے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن سیاسی مخالفین پر برس پڑے۔ میرپور خاص میں پیپلز بس سروس کے افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں بولے، نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے بدتمیزی سکھائی گئی۔ پی ٹی آئی حکومت صرف انتشار پر مبنی تھی، پیپلز پارٹی کی حکومت مہنگائی کے دور میں بھی ریلیف دے رہی ہے۔ میرپور خاص سے حیدرآباد تک پیپلز بس بھی شروع کی جائے گی۔ معیشت کی بہتری کے لیے حکومتی کوششیں رنگ لانے لگی۔ آئی ایم ایف نے نئے قرض پروگرام کے لیے پاکستان کی درخواست منظور کر لی۔ وفد آئندہ ماہ نئے قرض پروگرام پر مذاکرات کے لیے پاکستان آئے گا۔ پاکستان نے آئی ایم ایف کو 2 درخواستیں دی۔ قرض سہولت میں توسیع کی درخواست منظور کر لی گئی۔ پاکستان 6 سے 8 ارب ڈالر قرضہ لے سکے گا۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے نقصان کی فنڈنگ کی درخواست پر آئی ایم ایف وفد دورہ پاکستان کے دوران جائزہ لے گا۔ مہنگائی کم کرنے اور عوام کو ریلیف دینے کا مشن، وزیر اعظم شہباز شریف کے لاہور میں ڈیرے، پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور دیگر کی ملاقات، حکومتی اقدامات پر مشاورت، وفاق اور پنجاب سے متعلق عوامی ریلیف اور منصوبوں پر تبادلہ خیال، وزیر اعظم شہباز شریف کی ذاتی عمرہ بھی آمد، قائد مسلم لیگ نون نواز شریف سے ملاقات۔ پاکستان کے میزائل پروگرام میں تعاون کا الزام، امریکہ نے چین کی 3 بیلاروس کی 1 کمپنی پر پابندی لگا دی۔ امریکی اقدام پر دفتر خارجہ کا رد عمل، ترجمان نے کہا امریکی اقدام کی تفصیلات سے آگاہ نہیں ہے۔ ماضی میں بھی پاکستانی میزائل پروگرام سے متعلق الزامات پر بنا ثبوت تجارتی اداروں کی فہرستیں بنائی گئیں۔ اس وقت بھی ملوث اشیاء کسی کنٹرول لسٹ میں نہیں تھیں۔ ہتھیار کنٹرول کرنے کے دعوے دار خود کئی ملکوں کو ملٹری ٹیکنالوجی کی فراہمی میں استثناء دے چکے ہیں۔ آئی جی اسلام آباد کی تعیناتی کا معاملہ حل ہو گیا۔ علی ناصر رضوی 21 اپریل کے ضمنی الیکشن کے بعد آئی جی اسلام آباد کا چارج لیں گے۔ پولیس ذرائع کے مطابق نئے ڈی آئی جی آپریشن لاہور کے لیے ایاز سلیم، شہزاد بخاری، فیصل کامران، خالد ہمدانی اور محمد فیصل کے ناموں پر غور کیا جا رہا ہے۔ مشترکہ اجلاس میں رولا، اسپیکر کا ہاتھ ہولا، اپوزیشن کے 2 ارکان کی معطلی کی اندرونی کہانی ایک نیوز نے حاصل کر لی۔ اسپیکر نے ہنگامہ آرائی میں ملوث 7 ارکان کے خلاف کارروائی نہیں کی۔ ہنگامہ آرائی، گالم گلوچ، سیٹیاں اور باجے بجانے میں ملوث 9 ارکان کی رپورٹ پیش کی گئی۔ اسپیکر نے نرمی برتتے ہوئے صرف 2 ارکان جمشید دستی اور اقبال خان کو معطل کیا۔ دونوں صدر، وزیر اعظم اور خواتین ارکان کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کرنے میں ملوث تھے۔ باجے بجانے والوں کے خلاف توہین پارلیمنٹ کے تحت کارروائی کی جائے، پیپلز پارٹی نے مطالبہ کر دیا۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں اپوزیشن نے پارلیمنٹ کو سرکس بنایا، ان کو باجے بجانے کا شوق ہے تو کوئی اور پلیٹ فارم دیں۔ آصف علی زرداری نے خطاب میں سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کی دعوت دی تھی۔ پی ٹی آئی فرنچائز بن چکی، تھوڑے عرصے بعد دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ کیا بنتا ہے۔ پارلیمانی کمیٹیوں کی سربراہی کا معاملہ، حکومت اور اپوزیشن میں ڈیڈ لاک، عدم تعاون پر اب تک کمیٹیوں کی تشکیل نہ ہو سکی۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا اپوزیشن کی بلیک میلنگ میں آنے سے انکار، سنی اتحاد کے ارکان مرضی کی قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی لینے پر بز ہے۔ قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل کا معاملہ بھی تعطل کا شکار، سنی اتحاد کے پارلیمانی لیڈر کا فیصلہ نہ ہونے کے باعث بھی معاملات آگے نہیں بڑھ رہے۔ تنخواہ 20 لاکھ روپے ماہوار، نئے تعیناتیوں کی راہ ہموار۔ وفاقی کابینہ نے اہم تعیناتیوں میں 65 سال تک کی عمر کی حد ختم کر دی۔ اسپیشل پروفیشنل پے اسکیلز کے تحت تعیناتیوں کے لیے عمر کی بالائی حد کی قید نہیں ہوگی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے ترامیم تجویز کی تھی۔